बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने अपने वलियों को वो चीज़ें जो उनके मकसूम की हैं अब ऐसी हालत में अता फरमाता है कि वो उनसे यकसू होते हैं। हुजूज़ कल्बी बातनी है और हुजूज़ नफ्स ज़ाहिरी है। बस हुजूज़ कल्ब बगैर इसके कि हुजूज़ कल्ब बगैर इसके कि नफ्स को उसके हुजूज़ से रोका जाए हासिल नहीं होते। और जब नफ्स को रोक दिया जाता है हुजूज़ कल्ब के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, यहाँ तक कि जब कल्ब उन हुजूर से जो अल्लाह की तरफ से मिलते हैं बेपरवाही बरतता है। नफ्स के लिए रहमत इलाही आती है। बस बंदे से कहा जाता है कि तू अपने नफ्स को कत्ल न कर। बस उस वक़्त नफ्स को उसके हिस्से हासिल हो जाते हैं और वो मुतमईन होकर उनको ले लेता है। तू उन लोगों से मेल जोल छोड़ दे जो तुझे दुनिया की रग़बत दिलाए और जो तुझे दुनिया से बेपरवाह बनाए। तू उन लोगों की हमनशीनी तलाश कर। हर जिन्स अपने हम जिन्स की तरफ माइल होती है। इनमें के बाज़ जगह पर चक्कर लगाते हैं, मुहिब मुहिबीन के पास ही जाते हैं ताकि उनके पास अपने महबूब को पा लें। अल्लाह के चाहने वाले इसी की राह में दोस्ती रखते हैं। बस यकीनन खुदा ताला उनको दोस्त बना लेता है और उनकी मदद फरमाता है और बाज़ को बाज़ के साथ तक़वियत पहुँचाता है। मखलूक को दावत इलाही देने में एक दूसरे की मदद करते हैं। इनको ईमान और तौहीद की तरफ और आमाल में इखलास पैदा करने की तरफ दावत देते हैं। मखलूक का हाथ पकड़कर खुदा के रास्ते पर उनको ला खड़ा कर देते हैं। जिसने खिदमत की वो मखदूम बना और जिसने एहसान किया उसके साथ नेकी की जाएगी और जो अतिया देगा उसको अतिया दिया जाएगा। दोज़ख के काम करेगा कल तेरा ठिकाना दोज़ख बन जाएगी। तू जैसा करेगा वैसा बदला दिया जाएगा। जैसे तुम होगे वैसे तुम पर हाकिम मुकर्रर किए जाएंगे। तुम्हारे आमाल ही तुम पर हाकिम है। तू दोज़ख वालों कैसे अमल करता है और अल्लाह अज़्ज़ व जल से जन्नत की उम्मीदवारी करता है। तू जन्नत की तमन्ना बगैर जन्नत वालों के अमल के क्यों करता है। असहाबे जन्नत वो अरबाब कुलूब हैं जिन्होंने दुनिया में रहकर अपने कुलूब से अमल किए थे, ना कि महज अपने आज़ाए ज़ाहिरी से। अमल बगैर मुआफ़ते क़ल्ब के क्या चीज़ है, क्या अमल करता है। रियाकार आज़ाए ज़ाहिरी से अमल करता है और मुखलिस क़ल्ब और आज़ाए ज़ाहिरी दोनों से अमल करता है। उसका अमल अव्वल क़ल्ब से होता है और फिर दूसरे आज़ा से। इसलिए मोमिन ज़िंदा है और मुनाफिक मुर्दा है। मोमिन अल्लाह अज़्ज़ व जल के लिए अमल करता है और मुनाफिक मखलूक के लिए अमल करके उस पर मखलूक से मद और अता का तालिब होता है। मोमिन का अमल ज़ाहिर व बातिन, जलवत और खलवत में हर जगह यकसा होता है। राहत में भी और तकलीफ में भी यकसा होता है। और मुनाफिक का अमल महज जलवत में होता है। उसका अमल महज राहत में होता है और जब उस पर मुसीबत आ जाती है तो ना वो अमल करता है और ना उस खुदा की सोबत और मायत। उसका अल्लाह अज़्ज़ व जल और उसके रसूलों और उसकी किताबों पर ईमान नहीं। ना वो हशर व नशर को याद करता है और ना वो हिसाब व किताब को याद करता है। उसका इस्लाम सिर्फ इसलिए होता है ताकि उसका सर और माल दुनिया सलामत रहे, ना कि उसके लिए आखिरत। उससे उस आग से जो कि अज़ाब इलाही सलामत रह सके। उसका रोज़ा और नमाज और इल्म पढ़ना लोगों के सामने होता है। जब वो लोगों से जुदा हो जाता है तब अपने मशगले और कुफ्र की तरफ लौट आता है। ऐ अल्लाह हम तुझसे इस हालत से पनाह मांगते हैं
اور دنیا و آخرت میں اخلاص کا سوال کرتے ہیں۔ اے غلام، اپنے عمل میں اخلاص کو لازم پکڑ اور آنکھ کو عمل اور اس پر خالق سے عوض طلب کرنے سے اٹھا لے۔ تیرا عمل محض اللہ کی ذات کے لیے ہو، نہ کہ اس کی نعمت کے لیے۔ تو ان لوگوں میں سو جا جو اس کی ذات کو چاہتے ہیں، اسی کو چاہ یہاں تک کہ وہ تجھے تیرا مقصد عطا فرمائے۔ پس جب یہ عطیہ اس کی طرف سے تجھے مل جائے گا تو تجھے دنیا اور آخرت میں جنت حاصل ہو جائے گی، دنیا میں اس سے قرب اور آخرت میں دیدار الہی۔ اور جس بدلے کا وعدہ کیا گیا وہ تو تابع اور اسی کے ضمن میں ہے۔ اے غلام، تو اپنے نفس اور مال کو اس کی تقدیر اور حکم اور قضاء کے ہاتھ میں سونپ دے۔ آج سودا خریدار کے حوالے کر دے، وہ کل تجھے قیمت ادا کر دے گا۔ بندگان خدا نے خدا کی طرف اپنے نفسوں، قیمت اور سودا سب کو حوالے کر دیا ہے اور کہہ دیا کہ نفس اور مال اور جنت اور تیرے سوا جو کچھ ہے وہ سب تیرا ہے، ہم تیرے سوا کوئی چیز نہیں چاہتے۔ پڑوسی کو گھر سے پہلے اور رفیق کو راستے پر چلنے سے پہلے تلاش کرنا چاہیے۔ اے جنت کے خواستگار، اس کی خریداری اور آبادی آج ہے نہ کہ کل۔ جنت کے نہروں کا کھودنا اور ان میں پانی کا بہانا آج ہی ابتدا میں ہے نہ کہ کل۔ اے قوم، قیامت کے دن دل اور آنکھیں الٹ پلٹ ہو جائیں گی، اس دن قدم لغزش میں آ جائیں گے۔ مسلمانوں میں سے ہر ایک اپنے ایمان و تقوی کے قدموں پر کھڑا ہوگا۔ ثابت قدمی ایمان کے اندازے کے موافق ہوگی۔ اس دن ظالم اپنے ہاتھوں کو کاٹ کاٹ کر کھائے گا کہ کیوں اور کیسے ظلم کیا، اور مفسد اپنے ہاتھوں کو کاٹے گا کہ کیوں فساد مچایا اور اصلاح نہ کی اور اپنے آقا سے کیوں بھاگتا پھرا۔ اے غلام، جو عمل پر غرور نہ کر، بتحقیق اعمال کا اعتبار خاتمے پر ہے۔ حق عز و جل سے خاتمہ بخیر ہونے کی دعا کر، حق عز و جل سے خاتمہ بخیر ہونے کی دعا کر، اور اس بات کی دعا کیا کر کہ وہ تجھ کو اپنی طرف محبوب تر عملوں کے ساتھ اٹھائے، ایمان پر موت ہو۔ تو اس بات سے بچتا رہے کہ توبہ کر کے توبہ کو توڑ دے اور معصیت کی طرف رجوع کر دے۔ ایسا نہ کرنا، تو کسی کے کہنے سے توبہ سے رجوع نہ کرنا، اپنی توبہ کو نہ توڑنا۔ تو اپنے نفس اور خواہش اور طبیعت کی موافقت اور اپنے مولا عز و جل کی مخالفت نہ کرنا۔ معصیت و گناہ آج بھی تجھے ذلیل کریں گے، اور جب تو معصیت کرے گا کل قیامت کو حق عز و جل تجھے رسوا کرے گا، تیری مدد نہ فرمائے گا۔ اے اللہ، اپنی طاعت کی توفیق سے ہماری مدد فرما اور اپنی معصیت سے ہمیں رسوا نہ کر، اور ہم کو دنیا و آخرت میں بھلائی دینا اور عذاب دوزخ سے بچانا۔ اللہم انصرنا بطاعتک ولا تخذلنا بمعصیتک وآتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ آمین برحمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آج ہمیں حضرت پیران پیر شیخ عبدالقادر جیلانی کے کلام میں سے 17ویں مجلس پڑھنے کی سعادت حاصل ہوئی۔ اللہ کریم جو کچھ اپنے اولیاء کرام کو عطا فرمائے ہمیں بھی نصیب فرمائے، اور اس مواز میں جو آپ کا مقصود ہے اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔